बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, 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 अस्सलाम। जरा सोचें क्या टाइम होगा वो जब मैं भी यूट्यूब से अर्निंग करूँगी। जी तो प्यारे साथियों, आज हम मोहम्मद अली मिर्ज़ा की बिल्कुल लेटेस्ट वीडियो पे रिएक्शन देने जा रहे हैं। तो चलें बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। बातें शातें बाद में करेंगे, पहले देख लेते हैं वीडियो। हाँ जी, सही मुस्लिम में हदीस है कि जो दज्जाल है ना, उसके माथे पे लिखा होगा काफ, फा, अलिफ और रा। सही, अलग अलग लिखा होगा, तो हो सकता है आप उससे कोई और ही मतलब निकाल लें। बिल्कुल सही, ठीक है। जिस तरह अलिफ लाम मीम से लोगों ने आले मोहम्मद निकाल लिया हुआ है, किसी ने कुछ निकाल लिया है, किसी ने कुछ हो गया। मैं उदू भी चीखता रहूंगा कि यार काफर लिखे है, उन्होंने कहना ना। जहां पे भी आप देख ले, कई एक यानी चीजें हैं वो उसकी गलत से गलत तावील करते जाते हैं। वो चीजें बिल्कुल वाजे होती हैं, वो कहते हैं नहीं ये कहने का मतलब नहीं था, ये कहने का मतलब था। मैं आपको एक मिसाल देता हूं। मैं एक बरेलवी आलिम के पास मिलने के लिए गया, मुझे अब ज़िमनन याद आ गई ये बात। तो मुस्नद अहमद की मैंने हदीस बयान की जो अल अदबुल मुफरद में मौजूद है। मैंने दुआ सिर्फ अल्लाह ही से उस रिसर्च पेपर में भी डाली हुई है कि नबी इस्लाम के सामने एक सहाबी ने कह दिया, या रसूल अल्लाह माशा अल्लाह व शिअता, अल्लाह के रसूल जो अल्लाह चाहे और जो आप चाहे। आप फरमाया अजअलतनी लिल्लाहि निद्दा, क्या तूने मुझे अल्लाह के मुकाबले पर खड़ा कर दिया? कुल बल माशा अल्लाह वहदा, बल्कि क्या है जो अकेला अल्लाह चाहे। तो मैं उनको बता रहा था कि नबी इस्लाम तौहीद के मामले में कितने सेंसिटिव थे, अपने आप को जमा भी नहीं करने देते थे। सही मुस्लिम में हदीस नहीं है, किताबुल जुमा में एक सहाबी ने, मेरा एक क्लिप भी है इसी नाम से है, अल्लाह नबी वारिस, यूट्यूब पे लिखें अल्लाह नबी वारिस इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, तो खुल जाएगा। उस सहाबी ने नबी इस्लाम के सामने खुतबा दिया, तकरीर कर रहा था, नबी इस्लाम वहाँ बैठे हुए थे। उसने कहा कि मन युतिइल्लाह व रसूलहू फ़क़द फ़ाज़ा फ़ौज़न अज़ीमा, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे वो कामयाब हो गया। व मन यासिहिमा, और जो इन दोनों की नाफरमानी करे फ़क़द गवा, वो बहक गया। बिल्कुल सही जुमला बोला है। नबी इस्लाम को गुस्सा है, फरमाया बिअसल ख़तीब अंता, तो कितना बुरा खतीब है तूने ये क्यों कहा जो इन दोनों की नाफरमानी करे। या वो मौलवी साहब कहते हैं हिक है, जेड़ा हिक की ढू आखे वो काफिर और मुशरिक है। और नबी साहब कह रहे हैं हिक ढू ही कहना है, लादा है। और अबू दाऊद में आगे अल्फाज है, आपने फरमाया कुम इज़हब, उठ और से निकल जा, शक्ल गुम कर। नबी इस्लाम कितने अखलाक पे थे, व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, लेकिन आपसे बर्दाश्त नहीं हुआ। लिटरेचर में बिल्कुल सही जुमला उसने बोला था, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे वो कामयाब हुआ, जो इन दोनों की नाफरमानी करे नाकाम हुआ। आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट भी जुमला नहीं था, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट तो नहीं था सर, कॉन्टेक्स्ट के साथ था। लेकिन इमामुल मुवहिदीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ना, तुम दोबारा कहो। फिर आपने फरमाया तुम्हें यह कहना चाहिए था वमन यासिल्लाह व रसूलहू, जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करे। इन दोनों क्यों कहा? उसने आगे से नहीं बहस किया, अल्लाह के रसूल मैंने आपको अल्लाह का बंदा ही मैंने आपको अल्लाह तो नहीं बना लिया, मुस्तकिल बिज़ात नहीं समझ लिया, आपको जाती नहीं समझ लिया, अताई समझा है। ये सारी कहानियां तो जेडे मौलवियों ने बाद कराइयां ने, ये साहबे कराम दिमाग ही नहीं सन। ठीक हो गया। तो वहां पे भी ये मैं बरेलवी आलिम को जब मैंने बताई ना हदीस मुस्नद अहमद और अल अदबुल मुफरद की, आप हैरान हो गए। कहता जी इसका तो ये मतलब ही नहीं जो आप समझे। मैंने कहा जी आप समझा दें। वो कहते हैं देखें, जब नबी इस्लाम ने कहा, जब उसने कहा ना माशा अल्लाह व शिअता, अल्लाह के रसूल जो अल्लाह चाहे जो आप चाहें, तो आपने कहा ना अजअलतनी लिल्लाहि निद्दा, तो आपने फरमाया कि आप ये कहना चाह रहे थे। अब उसने अपना लुक़मा नबी इस्लाम के मुंह में डाल दिया कि जी ऐ मेरे साहबी, कहीं तुमने मुझे अल्लाह समझ के तो नहीं कहा था? हालांकि नबी इस्लाम का सवाल क्या था? वो कहता वो ये हुजूर ये कहना चाह रहे थे। मैंने कहा अगले अल्फाज की हिफाजत कर रहे हैं। आपने ही कहा क्या तूने मुझे अल्लाह के मुकाबले में खड़ा कर दिया? अब इस जुमले में, और क्या आपने मुझे अल्लाह के मुकाबले में तो नहीं ना खड़ा किया? कहीं ऐसा तो नहीं हुआ? कितना फर्क है। वो ये तर्जमा कर रहा था सर, ऐ तुसी दज्जाल उत्ते भी काफर लिखा होगा ना, यही तावील करना शुरू कर छड़ोगे कि जी ये काफ से जो है वो फलानी सरकार, किश्ती अली सरकार, अलिफ नाल अल्लाह,
ٹھیک ہے جی فے نال کوئی اور ہی بن جائے گا پھر رے نال بھی کچھ بنا لو گے میں بنا دیا گا کوئی تمہوں لیکن پھر تمہیں برا لگے گا اس واسطے چھڈ دو تے یہ جنا نا کہن گے معرفت دیا گلاں نے یہ کہنا شروع کر دیں گے ادو بھی سمجھ نہیں لگنی کسی کو وہ تعویل کرتے ہیں وہ ایسی سی باطل تعویلات کرتے تو میں نے اس کو پھر سمجھایا کہ یار اگلے الفاظ جو ہیں قل بل ما شاء اللہ وحدہ اوے کیا اکیلا اللہ جو چاہے تو یہ پہلے الفاظ کی انٹینسٹی کو بتا رہے ہیں کہ تو نے مجھے اللہ کے مقابلے پہ کھڑا کر دیا تو کہہ رہا تھا وہ کہہ رہا نہیں وہ تو کہہ رہے پیارے صحابی کہ یہ آپ نے مجھے اللہ سمجھ کے تو نہیں کہا تو میں نے کہا اگلے الفاظ کیا ہیں کہ کہہ جو اکیلا اللہ چاہے اور پھر مسلم شریف کے الفاظ بئس الخطیب وانت کتنا برا خطیب ہے تو یہ ہر چیز کی نا تعویل کر لیتا ہے. کچھ عرصہ پہلے جب وہ ایک چکر چل رہا تھا گستاخ رسول کی سزا کے اوپر ٹھیک ہے میرا تو یوٹیوب پہ کلپ دیکھ لیں گستاخ رسول کی سزا اور ابن تیمیہ لکھے تو کھل جائے گا. جاوید احمد غامدی صاحب کو لیا ہوا تھا ٹیلی فون کال کے اوپر مفتی منیب الرحمان صاحب کو اسٹوڈیو میں لیا ہوا تھا. مفتی منیب الرحمان سے ٹھنڈا بندہ ہے کوئی سر یہ ٹھنڈے اسی وقت تک ہیں جب تک آپ ان کو چھیڑتے نہیں. میں یہ نہیں کہتا دم پہ پاؤں نہیں رکھتے میں یہ نہیں کہتا جب تک آپ ان کو چھیڑتے نہیں. اب مفتی منیب الرحمان صاحب بیان کر رہے ہیں تو غامدی صاحب کی جب باری ہے تو ان کا حق تھا وہ بولتے. انہوں نے کہا جی کہ بات یہ ہے کہ پاکستان میں تو فقہ حنفی نافذ ہے اور فقہ حنفی میں تو گستاخ رسول کی سزا قتل نہیں ہے ٹھیک ہے. تو اور اسی طرح کی ایک آڈیو ریکارڈنگ مفتی تقی عثمانی کی بھی لیک ہو گئی ہے اچھا نجی گفتگو سارے یوٹیوب پہ چڑھی ہوئی ہے. عمار خان ناصر جو میں نے بتایا نا ان کا شہید اس نے اپنے فیس بک پہ چڑھائی ہوئی ہے صحیح اور یہ اس وقت ہوئی تھی جب سلمان تاثیر کی اسیسینیشن ہوئی تھی. صحیح اس دوران جب سوال ہوا اس نے کہا ہاں جی یہ تو فقہ حنفی میں تو گستاخ رسول کی سزا قتل تو نہیں ہے یہ تو بعد میں علماء نے اس طرح یہ کیا ہے اور اب ہم بھی خاموش ہی ہیں. اچھا غامدی صاحب نے جب یہ بات کی نا تو مفتی صاحب تپ کے مفتی صاحب کہتے ہیں کہ ان جاہلوں کو آپ نے بلا لیتے ہیں ٹی وی چینلز کے اوپر اور ان کے پاس علم نہیں ہے. اور سر غامدی صاحب کے پھر حوصلہ ہے نا. غامدی صاحب نے کہا مفتی صاحب میں تو مجھے اپنی جہالت کا اعتراف ہے میں تو آپ سے سیکھنے کے لیے آیا ہوں چینل پہ نا تو آپ ذرا اپنی عوام کو بتا دیں کہ فقہ حنفی میں گستاخ رسول کی سزا کیا لکھی ہوئی ہے. چونکہ مفتی صاحب کو پتا تھا کہ فقہ حنفی میں وہی کچھ لکھا ہے جو غامدی صاحب کہہ رہے ہیں تو علماء کا طریقہ واردات کیا ہوتا ہے رنگ میں بھنگ ڈال دو کیا کرو پچ کھود دو یعنی خود تو بیٹنگ لے لی ہے جب میری بیٹنگ آئی ہے پیچی کھود دیتی ہے اوڑوں سے کون بالنگ کرا سکتا ہے بیٹنگ کر سکتا ہے انہوں نے پیچی کھود دی. غامدی صاحب نے کہا جی میں تو جاہل ہوں. غامدی صاحب نے پچ پھر سیدھی کر دی. انہوں نے کہا سر تسی کھیل لو میں ہوں پھر اور بالنگ کرانا. پھر غامدی صاحب نے ایک اور بال سٹی انہوں نے کہا سر میں تو ادھر سیکھنے کے لیے آیا ہوں آپ مجھے بتائیں کہ گستاخ رسول کی سزا فقہ حنفی میں کیا لکھی ہوئی ہے. وہ پھر ادھر ادھر کی مار رہے ہیں اس لیے مار رہے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ یہ صحیح کہہ رہا ہے. تو سر سب سے پہلے تو 295C ان لوگوں کو پھر اپنی فقہ حنفی کے اوپر لگانی چاہیے ٹھیک ہے. میں اپنا اوپینین نہیں دے رہا ہوں میں حالات و واقعات کے اوپر بات کر رہا ہوں سر میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں. میرا اپنا جو موقف ہے وہ ریکارڈڈ ہے اور پاکستان کے جو حالات و واقعات ہیں اس کے اندر میں جتنی کنٹرول گفتگو کر سکتا تھا وہ میں نے کر دی ہے اور ایک میسج بھی ایک آنریبل وے میں نے لوگوں تک پہنچا دیا ہے ٹھیک ہو گیا. جی تو میرے ساتھیوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگی ہے دل مانتا ہے تو آپ اس کو لائک بھی کر دیجیے اور ہمیشہ کی طرح اپنے فرینڈس اینڈ فیملی کے ساتھ اس کو شیئر بھی کر دیجیے. جی تو پیارے ساتھیوں محمد علی مرزا انجینئر کی ہمیشہ کی طرح یہ ویڈیو بھی بے انتہا اچھی تھی اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ مرزا علی بھائی ہمیشہ ٹو دا پوائنٹ بات کرتے ہیں اپنی بات کو پروو کرتے ہیں اپنی بات جو بھی کہہ رہے ہیں اس کو لاجیکلی بیان کرتے ہیں اور پھر جو ان کے اوپر انگلیاں اٹھاتے ہیں جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں ان کو غلط بھی بڑا لاجیکلی پروو کرتے ہیں. تو ٹھیک ہے ساتھیوں اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کیجیے گا اور انشاءاللہ جلدی ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ کسی نیکسٹ ریئیکشن کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.